बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, रिस्क और दौलत से अगर माला माल होना चाहते हो, एक दिन के अंदर अपनी हर हाजत को, हर मुराद को अल्लाह के गैब से पूरा करवाना चाहते हो, तो आज 14, 15 और 16 रब्बिल अव्वल पीर, मंगल और बुध के दिन अल्लाह वालों के खास राज में से एक राज आपके हवाले करने जा रहा हूँ। आपने सिर्फ इस अमल को बताए गए तरीके से पढ़ना है। इंशाअल्लाह आप रब्बे काबा से जो भी फरियाद करेंगे ना, अल्लाह आपकी मुसल्ला छोड़ने से पहले पूरी फरमाएगा। जो लोग अभी तक माह रब्बिल अव्वल के महीने को लापरवाही में गुजार रहे हैं, देखते ही देखते 12 रब्बिल अव्वल का दिन भी गुजर चुका है। अभी भी मेरी आपसे हाथ जोड़ के गुजारिश है, ये हजूर की विलादत का महीना है, ये हजूर की आमद का महीना है, ये बहार का महीना है। अल्लाह से अपनी तमाम मुरादें, तमाम ख्वाहिशात पूरी करवाने का महीना है। बस आपने करना क्या है कि आपने इस अमल को बताए गए तरीके, तरतीब और तादाद में पढ़ के अल्लाह के सामने झोली फैला के बैठ जाना है। आप मांगते चले जाएंगे, अल्लाह आपकी झोली में डालता चला जाएगा। आज जिसको जो चाहिए मांगे। आज अगर आप में से कोई बेघर है, ये ना सोचे किराए के मकान पे रहता है कि किराया दिया नहीं जाता, अपना जाती मकान कैसे खरीदूंगा। आप रब्बिल अव्वल की 14, 15 और 16 तारीख पीर, मंगल और बुध के दिन अपना जाती मकान भी मांगोगे तो अल्लाह देने पे कादर है। अगर आप में से कोई मकरूज है, बाल बाल कर्ज में डूबा हुआ है, कर्ज से मुकम्मल निजात के लिए पढ़ोगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह आपको कर्ज से निजात अता फरमाएगा। अगर आप बे औलाद हैं, साहलिया औलाद चाहते हैं, नेक नरीना औलाद चाहते हैं, औलाद के लिए आप ये वजीफा आज लाजमी पढ़ें। इंशाअल्लाह आप रब्बे काबा से जो कुछ मांगते चले जाएंगे, अल्लाह आपके नसीब और तकदीर में लिख देगा। अल्लाह बड़ा रहमान है, बड़ा करीम है। जब देने पे आता है, न शक्लें देखता है ना ही अमाल देखता है, छप्पर फाड़ के अता फरमाता है। हमें मांगने का तरीका नहीं आता। ये बहार की घड़ियां हैं, हर घड़ी रहमतें, बरकतें छमाछम बारिश की तरह बरस रही हैं। ये वो घड़ियां हैं जब अल्लाह के हबीब, जिनके लिए अल्लाह ने दुनिया, चांद, सितारे, जमीन, आसमान, हर शय बनाई, अल्लाह के हबीब इस दुनिया में तशरीफ फरमा हुए। अल्लाह वाले फरमाते हैं कि जब अल्लाह के हबीब की आमद का वक्त था ना, हर तरफ खामोशी का आलम था, आसमान पर एक नूर का आलम था, हर तरफ एक अजीब सी खुशबू थी। अल्लाह वाले फरमाते हैं कि अल्लाह अपने हबीब की आमद पर इतना खुश था कि जिन घरों में बेटियां पैदा हो रही थी ना, अल्लाह ने आखिरी वक्त में बेटे बनाकर पैदा किए। ये अल्लाह के कमालात है कि जो चाहे जब चाहे बदल सकता है। आज अगर आपके पास भी मौका है, ये मौका साल में सिर्फ एक बार आता है। आपने इस मौके को किसी सूरत भी जाया नहीं करना। दुनिया जहां के तमाम काम छोड़ दें। आप दुनिया के किसी भी कोने में बैठे हैं, आप पाकिस्तान से हैं, सऊदी अरब से हैं, बांग्लादेश से हैं, नेपाल, मस्कत, अमान, जापान, दुनिया के किसी भी कोने से आपका ताल्लुक है, आप मुसलमान हैं, हजूर की विलादत का जश्न मनाने वाले हैं, हजूर को आखिरी नबी मानते हैं, तो आज इस वजीफे को एक बार पढ़ के देखिए। देखिए सूरह कौसर और अस्तगफिरुल्लाह के ये अमाल आपने आज तक बहुत बार किए होंगे, लेकिन ये कामयाबी का वो राज है। जिस तरह अल्लाह वाले पढ़ा करते थे, ये खास तरीका है। जब आप इसे खास तरीके से पढ़ेंगे ना, तो फिर ही आपको फायदा होगा। जब आप अपनी मनमानी करेंगे, अपने तरीके से पढ़ेंगे, फिर ना तो वजीफों का फायदा होता है, ना ही हाजतें, मुरादें पूरी होती हैं। इसलिए मेरे भाइयों, मेरी बहनों, आपके पास 14, 15 और 16 तारीख यानी पीर, मंगल और बुध का दिन है। जो लोग 12 रब्बिल अव्वल को भी अल्लाह को राजी न कर सके, वो एक बार इन 3 दिन के अंदर इस वजीफे को लाजमी पढ़ें। पीर के दिन पढ़ लें, मंगल के दिन पढ़ लें, बुध के दिन पढ़ लें। इन 3 दिन के अंदर जब चाहें, जिस वक्त चाहें, आप इस वजीफे को, आप इस अमल को कर सकते हैं। ना ही कोई वक्त की पाबंदी है, ना ही कोई जगह की कैद है। बस आपने करना क्या है, बावजू मसल्ले पे बैठ के इस वजीफे को पढ़ना है और यूं महसूस करना है कि दुनिया से आपका ताल्लुक खत्म। अल्लाह वाले फरमाते हैं कि इन दिनों में जब कोई बंदा अल्लाह को राजी करने की नियत से जिक्र इज़कार करता है ना, तस्बीहात पढ़ता है, अमाल पढ़ता है, तो आपके करीब एक फरिश्ता मुकर्रर कर दिया जाता है। आप अपने रब से जो कुछ मांगते चले जाते हैं, फरिश्ते आपके हक में आमीन आमीन की सदाएं लगाते हैं, और अल्लाह फरिश्तों की आमीन को कभी भी रद्द नहीं करता, फरिश्तों की आमीन पर लब्बैक फरमाता है। आज बड़ा बदबख्त है वो बंदा जो 14, 15 और 16 रब्बिल अव्वल पीर, मंगल और बुध के दिन का ये खास वजीफा नहीं पड़ेगा।
کیونکہ اللہ والے فرماتے ہیں کہ صرف چند بندوں کو یہ وظیفہ پڑھنے کی توفیق ہوتی ہے۔ آج جس بندے کو یہ وظیفہ پڑھنے کی توفیق ہو جائے وہ سمجھیں کہ وہ اللہ کا چنا گیا بندہ ہے، اللہ اسے نوازنا چاہتا ہے، اللہ نے توفیق دی ہے تو آپ کو یہ وظیفہ پڑھنے کی نوبت آئی ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں، یہ دوست، یہ رشتہ دار مشکل وقت میں کون کام آتا ہے؟ مشکل وقت میں سب ساتھ چھوڑ جاتے ہیں۔ مشکل وقت میں صرف کام آتی ہے تو اللہ کی ذات آتی ہے۔ وہ وحدہ لا شریک رب ہے۔ آپ نے اس رب کے سامنے ہاتھ پھیلانے ہیں، اس رب کے سامنے جھولی پھیلانی ہے جو مشکل میں بھی آپ کا ساتھ نہیں چھوڑتا۔ تو آئیے آج میں آپ کو اللہ والوں سے، اللہ والوں کے بتائے گئے طریقے سے عمل کا طریقہ بتاؤں گا، اللہ سے مانگنا بتاؤں گا، اللہ کو راضی کرنا بتاؤں گا، اللہ سے خزانے لوٹنا بتاؤں گا۔ آپ اس وظیفے کو کسی بھی نماز کے بعد کریں، فجر کے بعد پڑھ لیں، ظہر کے بعد پڑھیں، عصر کے بعد پڑھیں، مغرب اور عشاء کسی بھی نماز کے بعد پڑھیں۔ اللہ والوں نے 2 وقت قبولیت کے بتائیں جو میں آپ کو آگے جا کے بتاؤں گا۔ اس سے پہلے آج 14، 15 اور 16 ربیع الاول، پیر، منگل اور بدھ کے دن کی خصوصی دعا کر لیتے ہیں۔ جو لوگ اس دعا میں شامل ہونا چاہتے ہیں میں دعا کرتا ہوں آپ نے آمین ضرور کہنا ہے۔ پتہ نہیں کس کی آمین اللہ کریم کو پسند آ جائے اور آپ کی، میری، ہم سب کی تمام حاجتیں، مرادیں پوری ہو جائیں۔ اے اللہ، ہم سب کی زندگی ہر دکھ کو اپنی رحمت سے دور فرما۔ یا رب، ہمارے رزق میں بے پناہ برکت عطا فرما اور دولت کی بارش نازل فرما۔ اے پروردگار، ہمیں عزت بھی دے، شہرت بھی دے اور نیک نامی بھی عطا فرما۔ یا اللہ، جن بہن بھائیوں کی شادی رکی ہوئی ہے ان کے لیے نیک اور صالحہ شریک حیات مقدر فرما۔ اے رب، ہمارے اوپر جو قرضوں کا بوجھ ہے اسے اپنی رحمت سے آسانی کے ساتھ ادا فرما۔ اے اللہ، ہمیں حلال روزی، اپنا گھر اور اپنی سواری عطا فرما تاکہ ہم سکون کی زندگی گزار سکیں۔ یا رب العالمین، ہمارے بچوں کے علم اور تعلیم میں برکت فرما اور انہیں نیک اور فرما بردار بنا۔ اے پروردگار، ہمارے کاروبار، نوکری اور محنت میں ایسی ترقی عطا فرما کہ ہم دوسروں کے محتاج نہ رہیں۔ یا اللہ، ہمارے گھروں میں سکون، محبت اور خوشیاں بسا دے۔ یا رب، ہمیں بیماریوں، مصیبتوں اور ہر قسم کی پریشانی سے محفوظ فرما۔ اے اللہ، ہمارے دلوں کو حسد، بغض اور کینہ سے پاک فرما اور محبت و الفت سے بھر دے۔ یا رب، ہمیں پاکیزہ زندگی عطا فرما اور حلال رزق اور دولت سے نواز۔ اے اللہ، ہمیں ایسے خواب اور مقاصد عطا فرما جو تیری رضا کے مطابق ہوں اور آسانی سے پورے ہوں۔ یا رب العالمین، ہمیں دین و دنیا دونوں میں کامیاب بنا دے اور قبر و آخرت کے اندھیروں کو نور سے منور فرما۔ اے اللہ، ہمیں وہ سب عطا فرما جو ہمارے لیے خیر ہے اور ہر اس چیز سے بچا لے جو ہمارے لیے شر ہے۔ آمین۔ یا رب العالمین، میرے مالک، جو بھی میرا بہن بھائی اس دعا میں شامل ہے، اللہ آج ہی اس کے غم دور کر دے، اس کے نصیب کھول دے، شادی کا معاملہ فوراً حل کر دے، قرض ختم کر دے، دولت، عزت دے، گھر اور گاڑی عطا کر، بچوں کی پڑھائی میں کامیابی دے اور زندگی خوشیوں سے بھر دے۔ اے میرے رب، جو بہن بھائی یہ دعا سن رہے ہیں ان پہ رحمتوں کی ایسی بارش فرما کہ ان کی ساری دعائیں پوری ہو جائیں۔ آمین۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، یہ دعا صرف آپ کے لیے نہیں بلکہ اس کو شیئر کرنے سے آپ کے ذریعے سینکڑوں لوگوں کی دعائیں پوری ہوں گی اور وہ ہر دعا آپ کے نامہ مال میں صدقہ جاریہ بن کر لکھی جائے گی۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے نصیب کھلیں، قرض اتریں اور زندگی میں خوشحالی آئے تو اس ویڈیو کو شیئر کرنا اپنی زندگی کا ایک بہترین عمل سمجھیں، کیونکہ دوسروں کی آسانی آپ کی مشکلوں کے دروازے کھول دے گی۔ یاد رکھیں، آپ کے ایک شیئر سے کسی بہن کا رشتہ جڑ سکتا ہے، کسی بھائی کا قرض اتر سکتا ہے، کسی بچے کا تعلیمی خواب پورا ہو سکتا ہے اور اس کا سارا اجر آپ کو واپس ملے گا۔ جو یہ ویڈیو شیئر کرے گا، اللہ اس کے گھر میں برکت، دل میں سکون اور نصیب میں خوشیاں اتارے گا انشاءاللہ۔ تو پیارے بھائیو، اب عمل کا طریقہ کار سن لیں۔ کرنا کیا ہے؟ باوضو مسلح پہ بیٹھ کے آپ نے سب سے پہلے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر 7 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ آپ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں یا نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ پڑھنا آپ نے 7 بار ہے۔ ایک بار ثواب کی نیت سے درود ابراہیمی میرے ساتھ بھی پڑھیے گا
अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। 7 बार दुरूद पाक पढ़ने के बाद आपने अपने मकसद की नियत करनी है। देखें, हर इंसान जब भी कोई वजीफा पढ़ता है ना, किसी मकसद के लिए पढ़ता है, किसी हाजत के लिए पढ़ता है, किसी मुश्किल परेशानी से निजात के लिए पढ़ता है। आप बेरोजगार हैं, रोजगार के लिए पढ़ें। बे औलाद हैं, औलाद के लिए पढ़ें। मकरूज हैं, कर्ज से निजात के लिए पढ़ें। जवान बेटी के रिश्ते के लिए पढ़ें। जिसकी जो भी हाजत है, जो भी मुराद है, आपने अपने अल्फाज में अपने मकसद की नियत लाजमी करनी है, क्योंकि अल्लाह ने कुरान में फरमाया है कि अमाल का दारो मदार नियतों पर है। तो इस तरह जब आप नियत करके बैठते हैं ना, तो अल्लाह आपको उस मकसद में आसानी और कामयाबी अता फरमाता है। नियत करने के बाद एक बार आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ के वजीफे का आगाज करें। ताउज़ तस्मिया पढ़ने से तमाम शयातीनी असरात खत्म हो जाते हैं, और जो काम अल्लाह के नाम से शुरू किया जाए ना, इसमें खैर होती है, बरकत होती है, सलामती होती है। अब आपने सबसे पहले अपनी हाजत को, मुराद को जहन में रखते हुए अस्तगफिरुल्लाह को पढ़ना है। अस्तगफिरुल्लाह पढ़ लें, या फिर अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबी व अतूबु अलैह, आप ये वाला पढ़ लें। इससे बड़ा इस्तगफार कहा जाता है। इस इस्तगफार के इतने फैज़ व बरक़ात हैं कि अगर आपके वजीफे काम नहीं कर रहे, आपकी दुआएं कबूल नहीं हो रही, आपके काम होते होते रह जाते हैं ना, कामयाबी हाथों से निकल जाती है, गुर्बत है, तंगदस्ती है, आप हर कदम पे नाकाम हो रहे हैं, हर कदम पर मायूसी का सामना है, दुनिया की हर मुश्किल परेशानी का हल अस्तगफिरुल्लाह में है। इसकी एक दलील के साथ मैं आपको बताता हूँ कि एक बार मौला अली शेर खुदा बीबी फातिमा तो ज़हरा के खामंद बैठे थे कि एक शख्स आया, फरमाया, ए अल्लाह के शेर, मैं गुर्बत में, परेशानी में मुब्तला हूँ, कोई वजीफा बताएं। अल्लाह के वली फरमाने लगे, जाओ इस्तगफार पढ़ो। एक दूसरा शख्स आया, फरमाया, बे औलाद हूँ, अल्लाह के वली ने फरमाया, जाओ इस्तगफार करो। एक तीसरा शख्स आया, इसने भी अपनी परेशानी का जिक्र किया, अल्लाह के वली ने इससे भी इस्तगफार का जिक्र करने को कहा। पास बैठे एक शख्स ने पूछा कि ए अल्लाह के वली, आपके पास 3 अफराद आए, तीनों के अलग अलग मसाइल थे, तीनों की अलग अलग परेशानियां थी, लेकिन आपने तीनों को इस्तगफार का क्यों कहा? अल्लाह के वली फरमाने लगे कि जब आपकी दुआएं कबूल ना हो, जब आपकी हाजतें मुरादें पूरी ना हो, जब आपके काम हाथों से निकल जाए ना, आपको किसी तरफ से कामयाबी की कोई गुंजाइश नजर ना आए, आपको कोई उम्मीद तक नजर ना आए, तो आप इस्तगफार किया करें। क्योंकि जब भी इंसान पे बेबसी मजबूरी आती है, अल्लाह की पकड़ की वजह से आती है। जब तक आप अल्लाह की पकड़ में रहते हैं, आप कभी भी कामयाब हो नहीं सकते। जब आप अल्लाह से तौबा करते हैं, अल्लाह को राजी करते हैं, तो फिर आपकी हाजतें मुरादें भी पूरी होती हैं। देखें, हम गुनाहगार हैं, सियाकार हैं, बदकार हैं, जाने अनजाने में इंसान से कोई गलती कोताही हो जाती है, और इस गलती कोताही को जब तक अल्लाह माफ नहीं करता ना, आपकी ना तो नमाजें, ना ही दुआएं, ना आपके वजीफों का कोई भी फायदा होता है। इसलिए मेरे भाइयों, आपने इस्तगफार को पढ़ना है। अस्तगफिरुल्लाह पढ़ लें, ये आपकी मर्जी है। अस्तगफिरुल्लाह को आपने 111 बार पढ़ना है। इसकी तादाद में आपने कमी बेशी बिल्कुल नहीं करनी, क्योंकि जब अल्लाह वालों ने खास तादाद मुकर्रर की है ना, ये बेहद आजमूदा अमल है, जिसको आज तक ये वजीफा बताया है, अल्लाह ने, अल्लाह के बंदों ने इतनी दुआएं दी हैं कि दिल खुश हो जाता है। देखें, मैं ये अपनी तरफ से नहीं बता रहा, मैं तो अल्लाह वालों के अमाल बता रहा हूँ, और अल्लाह से तौबा करने की बेशुमार रवायात मौजूद है। अल्लाह के कुरान में ये बात हजारों बार आई है कि अल्लाह से इस्तगफार करें, अल्लाह से गुनाहों की तौबा करें। खुद अल्लाह के भी फरमाते हैं कि जब इंसान पे मुश्किल वक्त आ जाए तो अल्लाह के हजूर अपने गुनाहों की तौबा करे, क्योंकि जिस इंसान की तौबा कबूल हो जाती है वो ऐसे है जैसे माँ के पेट से अभी पैदा किया गया हो। अगर आप एक नई जिंदगी चाहते हैं, अपने इन दुखों से, गमों से, तकलीफों से, परेशानियों से, मुसीबतों से जान छुड़ा के एक नई जिंदगी का आगाज करना चाहते हैं ना, तो अस्तगफिरुल्लाह पढ़ें, कसरत के साथ पढ़ें और निदामत के साथ पढ़ें। मैंने बहुत से लोगों को देखा है कि वो इस्तगफार की बड़ी बड़ी तादाद पढ़ते हैं, बड़ी बड़ी तस्बीहात पढ़ते हैं, लेकिन निदामत नहीं होती। इस्तगफार का असल मकसद है कि अल्लाह से गुनाहों की तौबा करना, निदामत के साथ, शर्मिंदगी के साथ,
کہ میرے مالک جتنے گناہ ہو گئے یا جس گناہ کی وجہ سے میں پکڑ میں ہوں، میں نیت کرتا ہوں کہ آج میری توبہ قبول فرما لے، آج مجھے معافی دے دے، میں دوبارہ کبھی غلطی کوتاہی نہیں کروں گا، دوبارہ کبھی کسی بھی طرح کی شکایت کا موقع نہیں دوں گا۔ یہ ہے توبہ، یہ ہے استغفار کا اصل مقصد۔ استغفار کو بتائی گئی تعداد میں پڑھنے کے بعد، یعنی آپ نے 111 مرتبہ پڑھنا ہے۔ استغفار کو بتائی گئی تعداد میں پڑھنے کے بعد، اللہ کو راضی کرنے کے بعد، اللہ کو منانے کے بعد آپ نے 2 نام مبارک پڑھنے ہیں، ایک اللہ کا ذاتی نام، ایک اللہ کے حبیب کا نام۔ اللہ والے فرماتے ہیں کہ آج اس دنیا میں جس انسان نے اللہ اور اللہ کے حبیب کو راضی کر لیا، وہ دنیا میں بھی کامیاب ہو جاتا ہے، وہ آخرت میں بھی کامیاب ہو جاتا ہے۔ آپ نے یا اللہ یا محمد کو پڑھنا ہے، یا اللہ یا محمد پڑھتے ہی اللہ بھی راضی ہو جاتا ہے اور اللہ کا حبیب بھی راضی ہو جاتا ہے۔ آج حضور کی آمد کا صدقہ اللہ اتنی خوشیاں منا رہا ہے کہ مانگنے والے کی ہر حاجت کو پورا کرتا ہے۔ اللہ صدائے لگا رہا ہے کوئی مانگنے والا، ہے کوئی بے روزگار جسے روزگار دے دوں، ہے کوئی بے اولاد جسے اولاد دے دوں، ہے کوئی قرض سے پریشان جسے قرض سے نجات دے دوں۔ اللہ خود صدائیں لگا رہا ہے۔ بڑی بدقسمتی ہے نا اگر آپ اس وظیفے کو نہیں پڑھتے، بڑی بدقسمتی ہے کہ آپ اللہ کے سامنے اللہ کی صدا پہ لبیک نہیں کہتے۔ آپ نے یا اللہ یا محمد، یا اللہ یا محمد، یا اللہ یا محمد کو پڑھنا ہے۔ یا اللہ یا محمد پڑھتے ہوئے اس طرح محسوس کریں کہ آپ روزہ رسول کی جالیوں کے قریب بیٹھ کر یہ وظیفہ پڑھ رہے ہیں۔ یقین کیجئے گا اللہ والے فرماتے ہیں کہ جب کوئی بندہ 14، 15 اور 16 ربیع الاول پیر، منگل اور بدھ کے دن یا اللہ یا محمد پڑھنا شروع کرتا ہے، آسمان سے فرشتے زمین پر آتے ہیں اور یا اللہ یا محمد پڑھنے والے پہ رحمت کا سایہ کر جاتے ہیں، معرفت کے دروازے کھل جاتے ہیں، کامیابی کی راہیں کھل جاتی ہیں، رزق اور دولت سے مالا مال کر جاتے ہیں۔ اللہ وہاں سے عطا فرماتا ہے جہاں سے بندے کا گمان تک نہیں ہوتا۔ پڑھنا کیا ہے؟ یا اللہ یا محمد۔ اللہ فرشتوں سے پوچھتا ہے کہ یہ کون اس فانی دنیا میں اللہ اور اللہ کے حبیب کو پکار رہا ہے؟ فرشتے بتاتے ہیں کہ اے میرے مالک، تیرا فلاں بندہ فلاں گلی کوچے سے یا اللہ یا محمد پڑھ کے تجھے راضی کر رہا ہے۔ اللہ فرماتا ہے فرشتوں گواہ ہو جاؤ، میں اس بندے سے راضی ہوں، یہ جو بھی مانگتا ہے اس کی ہر حاجت کو، مراد کو پورا کیا جائے۔ یا اللہ یا محمد 1 بار ہو گیا، یا اللہ یا محمد 2 بار ہوگا، اللہ یا محمد 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ نے یا اللہ یا محمد، یا اللہ یا محمد کو ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پہ آپ نے صرف 21 بار پڑھنا ہے، یعنی 21 ٹائمز پڑھنا ہے۔ جو ترتیب بتائی جا رہی ہے نا، جو تعداد بتائی جا رہی ہے، اس میں کسی بھی طرح کی کمی بیشی نہیں کرنی۔ بس آپ نے اس عمل کو 1 بار میرے بتائے گئے طریقے سے پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ مصلی چھوڑنے سے پہلے آپ پر اللہ کی رحمت، اللہ کی برکتیں چھما چھم بارش کی طرح برسنا شروع ہو جائیں گی۔ اب آپ نے یا اللہ یا محمد کے بعد سورہ کوثر کو پڑھنا ہے۔ یہ قرآن مجید کی سب سے لاڈلی اور چھوٹی سورت ہے، 3 آیات پہ مشتمل ہے اور قرآن مجید میں 108 نمبر پر آتی ہے۔ اس سورہ کوثر کو پڑھنے والے پر اللہ رزق کے دروازوں کو کھول دیتا ہے، جو خزانوں کے منہ کھول دیتا ہے۔ اللہ اتنا عطا فرماتا ہے کہ آپ جس چیز میں ہاتھ ڈالتے ہیں وہ سونا ہو جاتی ہے، آپ جس طرف قدم بڑھاتے ہیں کامیابی مقدر ہو جاتی ہے۔ مجھے ساری عمر نہ مل سکا نا، آج سورہ کوثر پڑھتے ہی مل جائے گا۔ سورہ کوثر کے فیض و برکات اتنے ہیں کہ اللہ نے اپنے حبیب پہ سورہ کوثر تب نازل فرمائی جب اللہ کے حبیب پہ مشکل وقت تھا۔ آج اسی حبیب کی آمد کا صدقہ بہار کا مہینہ، ربیع الاول کا مہینہ ہم میں سے بہت سے لوگوں نے لاپرواہی میں گزارا، ہم میں سے بہت سے لوگوں نے دنیا داری میں گزارا اور دیکھتے ہی دیکھتے 12 دن گزر گئے، 12 ربیع الاول بھی گزر گیا اور آج 14، 15 اور 16 ربیع الاول پیر، منگل اور بدھ کا دن ہے۔ سورہ کوثر کو پڑھیں۔ سورہ کوثر کو آپ نے بسم اللہ کے ساتھ پڑھنا ہے۔ بسم اللہ کے ساتھ اس کے فیض و برکات مزید بڑھ جاتے ہیں۔ ایک شرابی نشے کی حالت میں گزر رہا تھا کہ راستے میں ایک کاغذ کا ٹکڑا اٹھا کر کسی اونچی جگہ پہ رکھا۔ اللہ نے شرابی کو ولی بنا دیا۔ اللہ نے شرابی کو اتنا اعلیٰ مقام عطا فرمایا کہ پھر دنیا کے ولیوں نے اس کے در پہ جا کے سجدہ کیا۔ یعنی اللہ شرابی کو ولایت عطا فرماتا ہے۔ وجہ کیا تھی کہ جو کاغذ کا ٹکڑا اس نے اٹھا کر زمین سے کسی اونچی جگہ پہ رکھا تھا، اس پہ بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھی ہوئی تھی۔ پیارے بھائیوں، بسم اللہ کو زمین سے اٹھانے پر اللہ ولی بنا دیتا ہے۔ جب بسم اللہ کو زبان سے پڑھا جاتا ہے تو اللہ کتنی خیر و برکت عطا فرمائے گا۔ آپ نے بسم اللہ کے ساتھ سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ پڑھنے کا طریقہ یہ ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔
एक बार हो गई। फिर पढ़ लें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना अतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन्ना शानियका हुवल अबतर। 2 मरतबा हो गई। एक मरतबा फिर पढ़ लें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना अतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन्ना शानियका हुवल अबतर। 3 बार होगी। इस तरीके से आपने बिस्मिल्लाह के साथ सूरह कौसर को हाथ की उंगलियों पर या तस्बीह के दानों पे पढ़ते चले जाना है और रब्बे काबा से मांगता भिखारी फकीर बन के मांगते चले जाएं। बिस्मिल्लाह के साथ सूरह कौसर को आपने हाथ की उंगलियों पर या तस्बीह के दानों पर 33 बार पढ़ना है, यानी 33 टाइम्स पढ़ना है। ये 3 दिन के अंदर अंदर आपने इस अमल को एक बार करना है, लेकिन जब अमल को शुरू करना है ना तो मुकम्मल पढ़ के उठना है, जगह छोड़े बगैर आपने इस अमल को करना है। आप चाहें तो पीर को पढ़ लें, मंगल वाले दिन पढ़ लें, बुध वाले दिन पढ़ लें। अब जो 2 कबूलियत के वक्त मैंने आपको बताने थे ना, वो वक्त है या तो सुबह फजर के बाद पढ़ा जाए या नमाज असर के बाद। पूरी रात में जब चाहें आप इस वजीफे को पढ़ सकते हैं। यहाँ तक अमल मुकम्मल करने के बाद एक बार हुजूर से मोहब्बत के इजहार करते हुए कमेंट सेक्शन में सरकार की आमद मरहबा लाजमी लिखें और आखिर में अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पर उतना ही दुरूद पाक पढ़ें जितना आपने अमल के शुरू में पढ़ा था। दुआ है कि अल्लाह करीम मेरा सुनाना और आपका सुनना अपनी पाक और बुलंद बारगाह इलाही में कबूल व मंजूर फरमाए। जो मांगा मुकद्दर फरमाए, जो नहीं मांग सके बिन मांगे अता फरमाए। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना मत भूलें और अगर चैनल पर पहली मर्तबा आए हैं तो हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पे करता रहूंगा। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं इंशाअल्लाह अज़ीज़ एक और नए रूहानी वजीफे के साथ। उस वक्त तक के लिए खुदा हाफिज। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकल्लाह।